रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुकाम पर खड़े हुए हमको इब्तिदाए आफरीनश के बारे में खबर दी और क़यामत तक जो कुछ होने वाला था सब कुछ बयान फरमा दिया, यहाँ तक कि अहले जन्नत अपनी मंजिलों में और अहले नार जहन्नुम में अपनी मंजिलों में दाखिल हो गए। जिसने इसको याद रखा इसको याद रहा और जिसने इसको भुला दिया वो भूल गया। यही हदीस दूसरी रिवायत में इस तरह वारिद हुई है कि मा तरका शयइन फी मुकामिही ज़ालिका इला यौमल क़ियामती इल्ला हद्दस बिही। मिशकात बाबुल फितन, यानी क़ियामत तक होने वाले तमाम वाक़यात और हालात को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिया और किसी चीज़ को नहीं छोड़ा। तो हाज़रीन मोहतरम, मोतबर किताबों में चमकती हुई हदीसें ऐलान कर रही हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम कायनात आलम का इल्म गैब व इल्म शहादत सब कुछ इस तरह अता फरमा दिया है कि इब्तिदाए आलम से जन्नत और जहन्नुम में दाखिल होने के वक्त तक तमाम हालात व वाक़यात आपने बयान फरमा दिए। चुनांचे अल्लाह ताला का फरमान अजीम है, वो अल्लामा का मालम तकुम तालम वो काना फजलुल्लाहि अलैका अजीमा। यानी आए महबूब, आप जो कुछ नहीं जानते थे वो सब कुछ अल्लाह ताला ने आपको सिखा दिया और अल्लाह ताला का फजल आप पर बहुत ही बड़ा है। साहिब तफसीर रूहुल मानी ने इस आयत शरीफा की तफसीर में लिखा है कि मिन खुफियातिल उमूरी व ज़माइर सुदूरी व मिन अखबारिल अव्वलीन वल आखिरीन, यानी तमाम पोशीदा चीज़ें और सीनों में छुपी हुई बातें खुदा ने आपको बता दी हैं, ये या तमाम अगलों और पिछलों की सारी खबरें आपको तालीम फरमा दी हैं। हुजूर सरवर कायनात ने जंग बदर के मौके पर एक दिन कबल ही एक छड़ी से मैदान जंग में लकीर खींचकर ये फरमा दिया कि ये फुला काफर का मकतूल होने का मुकाम है। इस हदीस के रावी का बयान है कि मकतूली ने कुफार में कोई भी हुजूर के हाथ रखने की जगह से जरा भी नहीं हटा। जिस जगह पर हुजूर ने लकीर मार खींच दी थी, जिस शख्स के कत्ल होने की जगह आपने मुअय्यन फरमा दी थी, उसी जगह उसकी लाश मिली। इस तमहीदी गुफ्तगू का मकसद यही है कि मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि हुजूर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महदी मऊद अलैहिस्सलात वस्सलाम का इतना बड़ा मारिकतुल आरा मसला है, इस बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे खामोश रहते थे कि महदी मऊद की बेइज्जत कब होगी, कहाँ होगी। महदी के बारे में इस कदर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस बयान फरमाई हैं कि उलमाए मुहद्दिसीन ने महदी मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतालिक 360 अहादीस होना बयान किया है। आप देखिए किसी भी मसले पर इस कदर कसरत से अहादीस दस्तयाब नहीं है। न सिर्फ अहादीस बल्कि आयात कुरानिया में भी महदी मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वक्त बेसत के इशारात और किनायात भी वाज़ेह तौर पर मिलते हैं। तो मैंने जिस आयत शरीफा की तिलावत की है उसी आयत से मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, क्योंकि आयत में इतनी कसरत है, इतनी जो है उसमें बयान करने के लिए जो है बातें हैं कि हमारे बेशुमार जो है नहीं उसकी तफसीर हो सकती है। मगर मैं इस आयत के दो ही बातों पर जो है आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ जो महदी मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वक्त बेइज्जत से मुताल्लिक हैं। हाज़रीन मोहतरम, मुफस्सिरीन किराम की तफसीरों में बेशुमार तसरीहात और तशरीहात के ऐसे ऐसे ताबनाक सितारे जगमगा रहे हैं जिनसे सिरात मुस्तकीम की शाहराह पर चलने वालों के लिए रुश्द व हिदायत की नूरानी रोशनी मिल रही है। मगर अफसोस के इसका क्या इलाज कि वो बदनसीब लोग जिनके दिलों की दुनिया में नूर हिदायत का चिराग बुझ चुका है,
وہ آنکھ کھول کر آیات اور تفاسیر میں چمکتی ہوئی اللہ تعالیٰ کی آیات بیانات کو اپنی چشم بصیرت سے نہیں دیکھتے، بلکہ حق سے منہ موڑے ہوئے سرکش اونٹوں کی طرح ضلالت و طغیان کی اندھیری وادیوں میں ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے بھٹکتے پھرتے ہیں، اور مخلوق خدا کو احادیث اور آیات قرآنیہ کا غلط مفہوم پیش کر کے گمراہ کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ واللہ یہ وہی بدبخت لوگ ہیں جن کے بارے میں خداوند قدوس نے ارشاد فرمایا ہے کہ لا تعمل الابصار ولکن تعمل القلوب التي فی الصدور، سورہ حج آیت نمبر 46، یعنی منکروں کے سروں کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی ہیں، لیکن وہ آنکھیں جو سینوں کے اندر ہیں وہ نابینا ہو جاتی ہیں، یعنی ان لوگوں کی بصارت تو رہتی ہے لیکن دلوں کی بصارت تباہ و برباد ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو ہدایت کا نور نظر نہیں آتا۔ ہم یہاں صاحبان فکر نظر کے لیے آیت قرآن اور احادیث نبویہ کی روشنی یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حضرت سید محمد جیون پوری ہی امام مہدی موعود ہیں، جو آج بندے کا عنوان ہے۔ آواز نہیں آ رہی ہے؟ آپ جس زمانے میں نہیں میاں کریے کرن کریے، آپ میاں چالو کریے آپ۔ آپ جس زمانے میں آپ جس زمانے میں اور جس مقام پر مبعوث ہوئے ہیں وہی زمانہ وہی مقام بعثت صحیح ہے جو آیات قرآنیہ اور احادیث نبویہ سے ثابت ہے۔ حاضرین محترم، امامنا حضرت سید محمد جیون پوری مہدی موعود علیہ السلام 14 جمادی الاول 847 ہجری میں بمقام شہر جیون پور میں پیدا ہوئے اور 19 ذی القعدہ 910 ہجری میں آپ کا وصال بمقام فرا ہوا اور آپ کا مزار مقدس بھی وہیں موجود ہے۔ قرآن شریف میں ابھی میں نے جس آیت شریفہ کی تلاوت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یاتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ، یعنی اے ایمان والو، جو لوگ تم میں سے دین سے پھر جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو لائے گا جس کو اللہ دوست رکھے گا اور اللہ کو وہ قوم دوست رکھے گی۔ آیت شریفہ میں فسوف یاتی اللہ بقوم سے ہم کو بحث ہے۔ اس بقوم کا جملہ اور اس کے ماقبل و مابعد کی آیتیں ہمارے دعوت کو ثابت کرتے ہیں کہ اس آیت میں یاتی مضارع کا صیغہ ہے جس کے پہلے سوفا کا لفظ آیا ہے، جس سے مضارع مستقبل بعید کے معنی دیتا ہے، اور بقومن میں بائے تعدیہ ہے یا مصابہت ہے۔ اگر بائے تعدیہ تصور کریں تو آیت کے معنی یہ ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ایک قوم کو مستقبل بعید میں لائے گا، اور اگر بمعنی مصابہت لیں تو ترجمہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ مستقبل بعید میں قوم کے ساتھ آئے گا۔ کسی قوم کے ساتھ آنا یا کسی قوم کو لانا دونوں کا معال قریب قریب ہے۔ آیت مذکور میں لفظ اللہ سے مراد امام مہدی موعود علیہ السلام کا ظہور مراد لیا جائے تو یہ بات بالکل اسی اصول کے تحت ہوگی جو علماء اسلام کے مسلمات سے ہے، جیسا کہ توریت میں ایک بشارت کے الفاظ یہ ہیں ان اللہ طلع من سینا واشرق لهم من السعیر ومن جبل فاران تجلی، اللہ تعالیٰ سینا سے طلوع ہوا، سعیر سے چمکا اور کوہ فاران سے تجلی کیا۔ خطبات احمدیہ۔ توریت کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا سینہ سے طلوع ہونے سے مراد علماء اسلام نے موسیٰ علیہ السلام کا ظہور ذہن لیا ہے،
اور शरीर से अल्लाह ताला के चमक